आषाढ मास प्रथम वर्ष आगमन सहित आसिए यही रज पर्व रज पर्व नैक समस्तै प्रायः सबु वर्ग र लोक केवल कुहारिने पूर्ण बेस खुसी काहेकि ना रज पर्व हौ चाहिँ गए आनन्द उल्लास र पर्व पालन करिया पई गोटे वर्ष धरि अपेक्षा महामारी समय के को समस्त घरे रही एथरक रज सेल्रेट गर्दै आमसहित कुँ मै जोडीहक अहिले आज तचारिक बुझ् के भावना रज सेलिब्रेट करिया पई कोन कोन एथरक पालन पा नियम जे महामारी समय कोन तम ना

महामरी जो अमे घर रहित रहन्स मेन्टेन गरुछु सानिटाजर युज गरुछुभे डिस्टान्स मेन्टेन गरु सानिटाइजर लगाउँछ मास्कि लगाउँदै ताभर रज सेल्रेट गर्मसित आउँदै कुनै झिउ अहिले केज सेलब्रेट गरुछ बहुत भज सेल कारण किंतु कोरोना महामरी पनि आमे एबर्ष दोली झुली कि कति पोड पिठा ठा मोर नयाँ ड्रेस भइसके सहित रजबु पार सहित रज सेलब्रेट गर् समस्तै प्रायत काहीँक नोना महामारी अहिले काले पदा गले हेतो बेडी पकेम करना महामारिम परम्परा आम संस्कृति आम ऐतिह के कोी आमु बान्धी रहिभली भावना समस्तै रजको सेलब्रेट गर् माक लगै गरुन्छ सानिटाजर लगै गरुन्छ ମୋତେ ଆଉ ଜଣେ ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ଅଛନ୍ତି ପଚାରି ବୁଝିବା କେଉଁଭଳି ଭାବେ ସିଏ ବି ରଜକୁ ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି କ'ଣ କ'ଣ ପିଠା ହେଇଛି ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ଏଥର ରଜ ମହାମାରୀ ସମୟ କେମିତି କ'ଣ ପିଠା କରୁଛନ୍ତି ପିଠା ତ ସବୁ ପ୍ରକାର ବନେଇଛି ପୋଡ଼ ପିଠା ଇଟିଲି ପିଠା ଚକୁଳି ପିଠା ଆଉ ମଣ୍ଡା ପିଠା ଆଉ ପିଲା ବି ବହୁତ ଇଏରେ ଅଛନ୍ତି ଖୁସି ବନାଉଛନ୍ତି ସେମିତି ଆରବ ଭଳିଆ ନୁହଁ

ଆଉ ଏମିତି ବହୁତ ମନ ଦୁଃଖାଉଛି ଦୋଳି ଟିକେ ଭଲ ମାନେ ବୁଲି ବୁଲିକା ଦୋଳି ଟିକେ ଖେଳୁଥିଲୁ ଦୋଳି ବି ଖେଳି ପାରୁନୁ ଘରେ ଯେମିତି ଇଏ କରିବା ଉ ତ ଘରେ ଦୋଳି ବି ଖେଳି ପାରୁନାହାନ୍ତି ରଜ ପାନ ଘରେ ଆଣିକି ଭାଙ୍ଗିକି ବର୍ତ୍ତମାନ ଖାଉଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁଭଳି ଭାବରେ କରୋନା ରହିଛି ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ କ'ଣ ସଚେତନତା ବାର୍ତ୍ତା ଦେବେ ରଜ ପାଇଁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସଚେତନ ଦେଉଛି ଯେ ଘରେ ରହନ୍ତୁ ମାସ୍କ ପିନ୍ଧନ୍ତୁ ଆଉ ସାନିଟାଇଜର୍ ହୁଅନ୍ତୁ আও মানে বাহুক যেতিয়া গ'লে আছোঁ লোক ঠাই দূৰেইকি ৰকি কয় ओके जोभरि भावर आपणुले कुँ र मत रहिमा मा मत रहिरो महामारी चाहिँ सत कि के रजको सेलब्रेट गर्छ गोटे दुई वर्ष धरी महामारी जोभरि भावर काया विस्तार अनेक प्रकार पर्व रह आसु क रज पर्व समस्तै उल्लास थाए समस्त मनले खुशी खुसी आनिए रज पर्व झिउ मुख्य पर्व पाँचदिन धरि पाए मुख्यतः तिन दिनको आम गुरुत्वारोप गरि ତା ଭିତରେ ସଜବାଜ ଆସେ ବସୁମତୀ ସ୍ନାନ ମଧ୍ୟ ଆସେ ଏ ଭିତରେ ସମସ୍ତେ ଆଜି ରଜ ପାଳନ କରୁଛନ୍ତି ଆଜି ହେଉଛି ପହିଲି ରଜ ସମସ୍ତେ ଏ ରଜକୁ ନିଜ ଘରେ ରହି ପରିବାର ସହିତ ଏ ରଜକୁ ସେଲିବ୍ରେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବା ପାଇଁ ବାର୍ତ୍ତା ଦେଉଛନ୍ତି ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ୍ ଦୀପକ ସାହୁଙ୍କ ସହ ସ୍ୱପ୍ନାଞ୍ଜଳି ମହାନ୍ତି ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍